بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات، دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورۃ الانعام ہم نے سبقاً شروع کی ہوئی ہے، جس کے 7 رکوع ہم نے مکمل پڑھ لیے ہیں۔ اب ہم سورۃ الانعام کا رکوع نمبر 8 شروع کر رہے ہیں۔ آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ یہاں سے سورۃ الانعام کا رکوع نمبر 8 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَهُوَ الْقَاهِرُ فوق عباده وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون
फारा ज़बर फर रा ज़ेर फी युफर्री तून ला युफर्रितून सुम्मा रुद्दू इलल्लाहि सुम्मा रुद्दू इलल्लाहि मौलाहुमुल हक़ मौलाहुमुल हक़ अला लहुल हुक्मु लहुल हुक्मु वहुवा अस्रउल हासिबीन वहुवा अस्रउल हासिबीन। कुल मैं युनज्जीकुम मिन ज़ुलुमातिल बर्रि कुल मैं युनज्जी या पेश यू नून जीम ज़बर नज जीम या ज़ेर जी मैं युनज्जीकुम मिन ज़ुलुमातिल ज़ुलुमातिल बर्रि बारा ज़बर बर रा ज़ेर री बर्रि वल बहरी तदऊनहू तदर्रुअन व खुफियह तदर्रुअन व खुफियतन ये लफ्ज है, लेकिन हमने वक्फ करना है जीम की वजह से, तो ये तदर्रुअन व खुफियह ऐसे पढ़ा जाएगा तदर्रुअन व खुफियह। लइन आजाना मिन हाज़िही लनकूनन्न मिनश शाकिरीन। लनकूनन्न मिनश शाकिरीन। कुलिल्लाहु इसी तरह का लफ्ज हम रुकू नंबर 2 के अंदर पढ़ चुके हैं सूरतुल अनाम के। कुलिल्लाहु युनज्जीकुम मिन्हा युनज्जी या पेश यू नून जीम ज़बर नज जीम या ज़ेर जी युनज्जीकुम मिन्हा व मिन कुल्ली कर्बिन वमिन कुल्ली कर्बिन सुम्मा कर्बिन सुम्मा आतुम तुशरिकून
ثم أنتم تشركون قل هو القادر قل هو القادر على أن يبعث على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم عذابا من فوقكم ومن تحت ومن تحت أرجلكم أو يلبسكم ومن تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعضكم बअस झटका देकर पढ़ेंगे बअस बादुकुम सॉरी वयुज़ीक़ बादकुम बअस बाद उन्जुर कैफ नुसर्रिफुल आयाति उन्जुर कैफ नुसर्रि नून पेशनू صاد را زبر सर राज़ी नुसर्रिफुल आयाति लअल्लहुम यफ़क़हून लअल्लहुम यफ़क़हून वकज़्ज़ब बिही वकज़्ज़ब बिही कौमुक वहुवल हक़ वहुवल हक़ वहुवल हक़ कुल लस्तु अलैकुम बिवकील कुल लस्तु अलैकुम बिवकील लिकुल्लि नबइम मुस्तक़र्रुन लिकुल्लि नबइम
मुस्तक़र व सौफ, मुस्तक़र व सौफ तअलमून व सौफ तअलमून وإذا رأيت الذين وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم فأعرض عنهم حتى يخوضوا حتى يخوضوا في حديث غيره في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان ينسين या नून पेश यून सीन जेर सी यूसी या नून जबर यन नून जबर ना यूसियन्ना ये काफ है शीन मुशद्दद के साथ मिलाएंगे यूसियन्नका शैतानु फला तक़उद बअद ज़िक्रा मअल क़ौमिज़ ज़ालिमीन व इम्मा युनसियन्नका शैतानु फला तक़उद बअद ज़िक्रा मअल क़ौमिज़ ज़ालिमीन वमा अलल लज़ीना वमा अलल लज़ीना यत्तक़ून मिन हिसाबिहिम मिन शैइन मिन हिसाबिहिम मिन मिन हिसाबिहिम मिन शैइन वलाकिन मिन गुन्ने के साथ पढ़ेंगे मिन शैइन वलाकिन ज़िक्रा लअल्लहुम
यत्तकून वज़रिल्लज़ीन इत्तख़ज़ू वज़रिल्लज़ीन इत्तख़ज़ू। ये जो अल्लज़ीना की नून है ता के साथ मिलाएंगे। वज़रिल्ला वज़रिल्लज़ीन इत्तख़ज़ू दीनहुम लइबन व लहवन लइबन व लहवन व गर्रतहुमुल हयातुद दुनिया वगर्रतहुमुल हयातुद दुनिया वज़क्किर बिही वज़क्किर बिही तुबसला तुबसला नफ्सुम बिमा कसबत नफ्सुम बिमा कसबत लैसा लहा मिन दूनिल्लाहि मिन दूनिल्लाहि वलिय्युन वला शफीअ वलिय्युन वलिय्युन वला शफीअ व इन तअदिल कुल्ल अदलिन कुल्ल अदलिन ला आइन दाल ज़बर अद लाम दो जेर लाम लिल लाम अलिफ ज़बर ला कुल्ल अदलिल्ला युखज़ मिन्हा युखज़ मिन्हा उलाइकल्लज़ीना उबसिलू बिमा कसबू लहुम शराबुम मिन हमीमिन शराबुम मिन हमीमिन व अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू वअज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकफुरून यकफुरून। सामिईन मोहतरम, सूरतुल अनआम के 8 रुकू हमारे मुकम्मल हो गए हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आप इसको गौर से सुनेंगे।
याद करने की कोशिश भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान करीम को सीखने की, इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون